5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा, हम तो वो हैं जो सदियों से सुल्तान है, हम मुसलमान हैं। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। उससे पहले बता दूं दोस्तों, मुजफ्फरनगर पेड़ से जामुन तोड़ने पर मुस्लिम युवक को मारी गोली, पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ दर्ज की FIR। चलिए पहले सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हो वो मुख्तार नकविया हो शहनवाज, पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए, पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए। और जाते जाते आपसे इतना कह के जा रहा हूं, बड़ी तादाद में मेरे मुसलमान दोस्त यहाँ बैठे हैं, मैं आपसे गुजारिश करता हुआ ये कहता हुआ जा रहा हूं कि इस मुगालते में बिल्कुल मत रहना कि तुम्हारी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं। इस गफलत में बिल्कुल मत रहना कि तुम्हारी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं, क्योंकि इंसाफ बचाने की आखिरी उम्मीद लेकर के रात के 2:30 बजे सुप्रीम कोर्ट की चौखट पे जो वकील खड़े थे उसमें एक भी मुसलमान नहीं था। पहचानिए अपने इर्द गिर्द के ऐसे चेहरों को, सैल्यूट करिए ऐसे चेहरों को। आप गुजरात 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 चिल्लाते हैं, लेकिन गुजरात के मुद्दे को सच में जिसने अदालत तक ले जाने का काम किया उसका नाम तीस्ता सीतलवाड़ है और वो मुसलमान नहीं है। पहचानिए ऐसे चेहरों को, पहचानिए अपने इर्द गिर्द के ऐसे चेहरों को और सैल्यूट करिए अरुंधति रॉय को, जो आपकी पैरवी करते हुए न जाने कितने किताबें लिख देती है। सैल्यूट करिए शहीद हेमंत करकरे को, जिन्होंने बताया कि दहशतगर्दी के और भी चेहरे हुआ करते हैं। सैल्यूट करिए अपने इर्द गिर्द के ऐसे चेहरों को, सैल्यूट करिए संजीव भट्ट जैसे चेहरों को, जिन्होंने नौकरियों को ठोकर मारते हुए ये कहा कि नहीं, हम सच बताएंगे दुनिया को कि गुजरात में क्या हुआ था। सैल्यूट करिए कुलदीप नैयर को, और आज सैल्यूट करिए नितिन भाई जैसे शख्स को कि जो उर्दू की मोहब्बत में इतनी देर तक आपके बीच बैठे हैं। मैं सलाम करता हूं इनकी मोहब्बत को। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं आखिरी 2 मिसरे पढ़ता हूं। हमें अपने इर्द गिर्द एक ऐसा खूबसूरत हिंदुस्तान बनाना है, हमारी भी जिम्मेदारी है दोस्तों। हमारे मुल्क का 85% से ज्यादा नॉन मुस्लिम भाई सेकुलर है, हमारी पैरवी करता है, हमारे लिए लड़ता है। जेएनयू क्यों उनके निशाने पर है? क्योंकि जेएनयू हमारी आपकी वकालत करता है। कन्हैया पे क्यों देशद्रोह के आरोप हैं? क्योंकि हमारे आपके हक के लिए बोलते हैं। ऐसे लोगों को मजबूत करिए, ताकत दीजिए। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूं। हो वो मुख्तार नकविया हो शहनवाज, पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए, और 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा। इमरान बोलता है आपकी दुआओं के भरोसे। मुझसे कहा जाता है डरा करो इमरान, अपना तेवर नरम कर लो, सिक्योरिटी में नहीं चलते हो। तब मैं उनसे कहता हूं कि मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है? मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है, मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है। और हम ही ने लाज रखी है बुजुर्गों की, वरना सभी टुकड़ों पे पलते हैं, बगावत कौन करता है? सभी टुकड़ों पे पलते हैं, बगावत कौन करता है? कि 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा। 800 साल बोल रहा है आपकी तारीख बोल रही है इन 2 मिसरों में। एक एक हाथ को कसम देता हूं, मेरा दामन दुआओं से भर के विदा करना कि 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा, 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा। हम तो वो हैं जो सदियों से सुल्तान है, हम मुसलमान हैं। नाज़रीन, इमरान प्रतापगढ़ी की नज़्म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सुनेंगे दोस्तों दावत व तबलीग की कुछ ख़ास बातें। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना, लोगों के दिलों पर ऐसे आगे पीछे फितने आएंगे जिस तरह चटाई के तिनके आगे पीछे एक दूसरे से जुड़े होते हैं। लिहाजा जो दिल इन फितनों में से किसी एक फितना को कबूल कर लेगा तो इस दिल में एक सियाह नुक्ता लग जाएगा, और जो दिल इसको कबूल नहीं करेगा इस दिल में एक सफ़ेद निशान लग जाएगा।
گا، یہاں تک کہ دل دو قسم کے ہو جائیں گے، ایک سفید سنگ مرمر کی طرح جس کو کوئی فتنہ نقصان نہیں پہنچائے گا جب تک زمین و آسمان قائم ہے، یعنی جس طرح سنگ مرمر اس پر اس کے چکنے ہونے کی وجہ سے کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی، اسی طرح اس کے دل میں ایمان کے مضبوط ہونے کی وجہ سے کوئی فتنہ اثر انداز نہیں ہوگا۔ دوسری قسم کا دل سیاہ خاکی رنگ کے الٹے پیالہ کی طرح ہوگا، یعنی گناہوں کی کثرت سے دل سیاہ ہو جائے گا، اور جس طرح الٹے پیالہ میں کوئی چیز باقی نہیں رہتی، اسی طرح اس دل میں گناہوں کی نفرت اور ایمان کا نور باقی نہیں رہے گا، جس کی وجہ سے جو نہ نیکی کو نیکی اور نہ برائی کو برائی سمجھے گا، صرف اپنی خواہشات پر عمل کرے گا جو اس کے دل میں لچ بس گئی ہوگی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لوگو تم یہ آیت پیش کرتے ہو، یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، اے ایمان والو اپنی فکر کرو جب تم سیدھی راہ پر چل رہے ہو تو جو شخص گمراہ ہے اس سے تمہاری کوئی نقصان نہیں۔ اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ جب لوگ ظالم کو ظالم کرتے ہوئے دیکھے اور اسے ظلم سے نہ روکے تو وہ وقت دور نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے عمومی عذاب میں مبتلا فرمائیں گے۔ فائدہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مطلب یہ تھا کہ تم آیت کا مفہوم یہ سمجھتے ہو کہ جب انسان خود ہدایت پر ہو تو اس کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا ضروری نہیں، کیونکہ دوسروں کے بارے میں اس سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حدیث بیان فرما کر آیت کے اس غلط مفہوم کی تردید فرمائی کہ جس سے یہ واضح ہو کہ حتی الامکان برائی سے روکنا امت کی ذمہ داری اور ہر فرد کا کام ہے۔ آیت کا صحیح مفہوم یہ ہے کہ اے ایمان والو اپنی صلاح کی فکر کرو، تمہارا دین کے راستے پر چلنا اس طرح ہو کہ اپنی بھی اصلاح کر رہے ہو اور دوسروں کی اصلاح کی بھی کوشش کرتے رہو۔ پھر اگر کوئی شخص تمہاری اصلاح کی کوشش کے باوجود بھی گمراہ ہے تو اس کے گمراہ رہنے سے تمہاری کوئی نقصان نہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک یہودی لڑکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا، وہ بیمار ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بیمار پرسی کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سرہانے بیٹھ گئے اور فرمایا کہ مسلمان ہو جاؤ۔ اس نے اپنے باپ کو دیکھا جو وہیں تھا، اس نے کہا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لو، چنانچہ وہ مسلمان ہو گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جنہوں نے اس لڑکے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں سے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے سنہرے لفظ اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔